बात का जवाब दो जी। क्या जवाब दूं? जहरा के माँ बाप रिश्ता कबूल कर लेंगे? क्यों नहीं करेंगे? आखिर मुझ में क्या है भाई? और फिर तुम्हारे लड़ाई झगड़े से मेरा मतलब ही तो कोई नहीं। पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री का इंतहाई मंझा और सीनियर नाम अनवर इकबाल बलोच गुज़श्ता रात तवील अदालत के बायस कराची में इंतकाल कर गए। इस बात में कोई शक नहीं कि हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। शेक्सपियर के मुताबिक ये दुनिया एक स्टेज है और हम सब उसके किरदार हैं जिन्होंने अपनी बारी पर स्टेज के सामने परफॉर्म करना है और चले जाना है। अनवर इकबाल बलोच भी अपना किरदार खूबसूरत तरीके से अदा करके बैक स्टेज चले गए। आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि अनवर इकबाल का आखिरी वक्त किन तकलीफों से गुजरा और उन्हें मुश्किलात के किन दर्दनाक मराहिल को तय करना पड़ा। दिमाग खराब हो गया शाविज का। अरे लावारिस समझ रखा है उसने हमारी बेटी को, तमाशा बना रखा है उसने। और तुमने मुझे अब तक क्यों नहीं बताया कि वो औरत उस घर में रह रही है? मैं अभी जाकर पूछता हूँ शाविज से। अनवर इकबाल बीमारी की वजह से इंडस्ट्री से मुकम्मल तौर पर गायब थे और गुलशन इकबाल के निजी अस्पताल में अपना इलाज करवा रहे थे। उनकी जानिब से बीमारी को इस हद तक खुफिया रखा गया कि मीडिया को भी खबर न हुई। ताहम उनकी वफात से 2 हफ्ते कबल उनकी तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई, जिसमें उनको इंतहाई नाजुक हाल में देखा गया और उनकी तस्वीर पर लिखा गया कि अनवर इकबाल की हालत तशवीशनाक है, उनके लिए दुआओं की अपील है। जिसके बाद उनके चाहने वालों को उनकी अलालत का इल्म हुआ और उन्होंने उनके लिए दुआओं का सिलसिला शुरू किया। उनके चाहने वाले उनसे मिलने के लिए उनके घर और अस्पताल का रुख करने लगे। ये सारी सूरत हाल अनवर इकबाल के लिए परेशानी का बायस बनी, जिस पर उन्होंने अपनी तस्वीर बिला इजाजत शेयर करने वालों को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि उनकी जाती जिंदगी को उनकी इजाजत के बगैर मीडिया और आम आवाम में उछाला न जाए। कुछ सच्ची बात तो यह है ना कि हम जल्द से जल्द अपनी बेटी को रुखसत इसलिए करना चाहते हैं ताकि लोग सवाल न करें। वो तो सही है अजीम, लेकिन अगर ईशा की शादी देर से हुई तो खुद उसके लिए मसले मसाइल पैदा हो जाएंगे। अनवर इकबाल मैदे और शुगर के अमराज में मुब्तला थे, जिसकी वजह से उनकी सेहत काफी हद तक गिर चुकी थी और वो बेहद कमजोर और लाचार नजर आ रहे थे। उनके गाल पिचक कर अंदर चले गए थे, चेहरे पर नकाहत नुमाया हो गई थी और दाढ़ी भी बढ़ चुकी थी। उनकी आवाज भी लड़खड़ाने लगी थी, जिसकी वजह से उनकी बात सुनने में मुश्किल पेश आती थी। तुम्हें पता है कि तुम्हारी बीवी कहाँ है? वो रात से अस्पताल में जिंदगी और मौत की कश्मकश में है और बदकिस्मती ये है कि उसे ऑपरेशन के लिए भी तुम्हारे दस्तखत की जरूरत है। खूबसूरत और वजाहत से भरपूर दिखाई देने वाले अनवर इकबाल बीमारी के हाथों शिकस्तहाली का सफर तय करते हुए उरूज से जवाल की जानिब चले आए। ऐसा फनकार जो स्टूडियो में मरकज़े रौनक हुआ करता था और सबकी तवज्जो उस पर मरकूज होती थी, उस वक्त के फनकार इस अदाकार के साथ काम करने को अपने लिए सादत से कम नहीं समझते थे, जिसे फिल्म इंडस्ट्री में अपने उसूल व ज़वाबित और मयार को मलहूज़े खातिर रखने पर मुमताज हैसियत हासिल थी। इस फनकार को आज ये वक्त देखना भी पड़ा कि कराची के निजी अस्पताल में जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला रहा, मगर किसी को उसकी खराबी सेहत के बारे में मालूम न हो सका। ये बात अपनी जगह कि उन्होंने अपनी बीमारी को पब्लिक नहीं किया, ताहम जब उनकी बीमारी सामने आ गई तब भी कोई उनकी अयादत के लिए न पहुंचा, न ही किसी ने उनकी खैरियत दरियाफ्त की। माजी में बेहतरीन काम करने वाले अनवर इकबाल को हाल में ही इस कदर बेहाली का सामना रहा कि उनके पास हमदर्दी और हौसला जताने के लिए सिवाय उनकी 4 बेटियों के और कोई मौजूद न था। उनकी अहलिया अनीका अनवर कुछ माह कबल बीमारी के बायस इंतकाल कर गई थी, जिसकी वजह से अनवर इकबाल की जिंदगी वीरान हो गई थी और इस नाजुक मौके पर जब उन्हें अपनी शरीके हयात का साथ नसीब नहीं हुआ तो उन्हें जिंदगी की तरफ वापस लौटने में मुश्किलात का सामना रहा। जिन चेहरों के साथ उन्होंने अपनी जिंदगी का एक अरसा गुजारा, उन्हीं चेहरों ने मुश्किल वक्त में अनवर इकबाल से पीठ फेर ली और उनकी मदद करने की बजाय उन्हें तकलीफ और दर्द के समंदर में तन्हा डूबने के लिए छोड़ दिया। जवान बेटे के होते हुए यूं आप लोगों का अकेले रहना कुछ अच्छी बात तो नहीं है। कैसी बातें कर रहे हैं भाई साहब, कैसी माफी, काहे की माफी? वो बच्ची आपकी अपनी बच्ची है। अनवर इकबाल का अस्पताल में इलाज जारी रहा, जिसके बायस उनकी तबीयत संभलने लगी और उनके सेहतमंद होने के आसार नमूदार होने लगे, मगर ये सब पानी के बुलबुले की मानंद रहा और फिर अचानक से उनकी तबीयत इस हद तक खराब हो गई कि उन्हें ICU में दाखिल करना पड़ा। उनके अहले खाना की जानिब से उनकी सेहतयाबी की अपील की गई। डॉक्टर्स उनको दोबारा से अपने पाँव पर खड़ा करने की सरतोड़ कोशिशें कर रहे थे, मगर उन्हें इस हवाले से कोई कामयाबी नहीं मिल रही थी, जिसके बायस उन्हें
انہیں ایک مقام پر اس بات کا بخوبی اندازہ ہو گیا تھا کہ اب انور اقبال زندہ نہیں بچیں گے، اور بدقسمتی سے ان کا اندازہ بالکل صحیح ثابت ہوا۔ لیکن ہم اپنی بیٹی کی شادی بھرے پورے خاندان میں کرنا چاہتے ہیں۔ تم اکیلے ہو اور تمہارا ابھی کوئی مستقبل بھی نہیں۔ میرا تو مشورہ یہی ہے کہ تم فی الحال اپنی تعلیم پر توجہ دو۔ ہمیں یہ رشتہ منظور نہیں۔ 1 جولائی کو گلشن اقبال کے نجی اسپتال میں زیر علاج انور اقبال نے اپنا آخری سانس لیا اور جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ ان کی موت کی وجوہات کو تاحال پبلک نہیں کیا گیا، مگر ان کے خاندانی ذرائع کے مطابق انہیں شوگر اور معدے کے ساتھ ساتھ کینسر بھی لاحق تھا، جو انہیں دیمک کی طرح چاٹ گیا، جس کی وجہ سے وہ دیکھتے ہی دیکھتے نحیف و نازار ہو کر رہ گئے۔ ان کے انتقال کی خبر جیسے ہی سوشل میڈیا اور ٹیلی ویژن پر چلی گئی تو ہر جانب فضا سوگوار ہو گئی۔ اس موقع پر شوبز انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے نامور چہروں نے تعزیتی پیغامات میں انور اقبال کی شخصیت کو سراہتے ہوئے ان کی مغفرت کی دعائیں کی۔ فلم انڈسٹری کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ، فاروق ستار سمیت دیگر سیاسی شخصیات کی جانب سے ان کے انتقال پر اظہار افسوس کیا گیا۔ ان کا نماز جنازہ نماز عشاء کے بعد گلشن اقبال میں قائم جامعۃ المکرم مسجد میں پڑھایا گیا اور انہیں میوہ شاہ قبرستان میں سسکیوں اور آہوں کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا، اور اس طرح پاکستان فلم انڈسٹری کا انتہائی روشن اور قابل باب منو مٹی جا سویا۔ انور اقبال نے سوگواران میں پھول جیسی 4 بیٹیاں چھوڑیں۔ انور اقبال ایک منفرد شخصیت کے مالک تھے۔ ان کی طبیعت میں غصہ دور دور تک نہیں تھا، اور وہ انتہائی شیریں لہجہ رکھتے تھے اور اپنے سے چھوٹے کو ہمیشہ بیٹا کہہ کر بلاتے تھے۔ سینئر ہونے کا انہوں نے کبھی بھی فائدہ نہیں اٹھایا اور اپنے ساتھ کام کرنے والے جونیئرز کو اپنے تجربے کی بنیاد پر زیادہ سے زیادہ سکھانے کی کوشش کی۔ ان کی اعلیٰ ظرفی اور اخلاق کی پوری انڈسٹری گرویدہ تھی۔ تمہیں پتا ہے کہ تمہاری بیوی کہاں ہے؟ وہ رات سے ہسپتال میں زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے، اور بدقسمتی یہ ہے کہ اسے آپریشن کے لیے بھی تمہارے دستخط کی ضرورت ہے۔ 1970 میں کیریئر کا آغاز کرنے والے انور اقبال نے بلوچ قبیلے کے لیڈر میر حمال پر فلم حمال و مہا گنج بنائی، جس کے نہ صرف وہ پروڈیوسر تھے بلکہ حمال کے مرکزی کردار میں بھی جلوہ گر ہوئے تھے۔ یہ فلم اپنے موضوع کے لحاظ سے منفرد تھی، تاہم اس کی ریلیز کے وقت مسائل آن کھڑے ہوئے، جس کی وجہ سے اسے 40 سال تک ڈبوں میں بند کرنے کے بعد کراچی میں ہونے والے بلوچ ڈے کے موقع پر آرٹس کونسل کی زینت بنایا گیا۔ انور اقبال کو چھوٹی اسکرین پر شہرت پی ٹی وی کے معروف ڈرامہ شمع سے ملی، جس میں انہوں نے نانا کی جان قمرو کا لازوال کردار نبھا کر خود کو امر کر دیا، جس کے بعد انہیں آخری چٹان، بابر، پل صراط اور رشتہ انجانا سا جیسے ڈراموں میں جلوہ گر ہونے کا موقع میسر آیا۔ انور اقبال نے اداکاری کے ساتھ ڈائریکشن بھی کی اور عشق پیچھا کے نام سے ڈرامہ ڈائریکٹ کیا، جو کہ 1984 میں نشر ہوا۔ اس کے علاوہ انور اقبال پیشہ تدریس اور ایک پرائیویٹ چینل کے ساتھ بھی منسلک تھے۔ انور اقبال نے اپنے کیریئر میں دولت اور شہرت دیکھی، وہ جب تک اسکرین کی زینت بنے رہے عروج ان کا مقدر رہا۔ انور اقبال کی پاکستان ٹیلی ویژن کے لیے خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی بخشش و مغفرت فرمائے اور انہیں جنت میں گھر عطا فرمائے، آمین۔ وہ تو میں ان سے کہوں گا ان سے میں، لیکن ابھی تو میں جا کر شاویز سے بات کرتا ہوں۔ سب قصور تمہارا ہے، تم اگر پہلے یہ بات بتا دیتی نا تو ہم اس عذاب سے نہ گزرتے۔